अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ ताहिर मलिक और नई एक पाकिस्तान की सियासत में हलचल ये है कि मैं गया, तू गया, वो गया, सब गया, एक और गया। ये है पीटीआई आज की पार्टी, जिसके बारे में पूरे पाकिस्तान में कंसेंसस था कुछ रोज़ पहले कि एक ऐसी पार्टी है जो मकबूल तरीन है, उसमें उसकी पॉपुलर है। मतलब उसमें आप इख्तलाफ कर सकते हैं, इमरान खान की लीडरशिप से इख्तलाफ कर सकते हैं, स्टाइल से कर सकते हैं, मगर इस पे कंसेंसस था कि पाकिस्तान की मोस्ट चंद एक जो बड़ी नेशन वाइड मकबूल तरीन जमात है उसमें है, तो उसको 2-4 रोज़ हैं। 9 मई के बाद एक ऐसा एक जवाल आया और ख़ास तौर पे 2-3 दिन में शीरी मज़ारी गई, फ़रो गया, एक ख़बर, एक मुसलसल एक ख़बर आ रही है, वो MNA गया, वो MPA गया, वो फलां गया, वो गया। और इस सारी ख़बरों का नतीजा क्या है, ये क्या हो रहा है? ये वीलॉग का आज का मेरा मौजू है कि क्या इमरान खान की सियासत ख़त्म हो गई, क्या पीटीआई दफनाई गई, क्या ये लास्ट उसकी वो जो मात थी, उसको जो शतरंज खेल रहा था पावर की, वो ख़त्म हो गई, कि ये जंग अभी जारी है? तो मेरा अपना ख्याल है कि ये इमरान खान को मात नहीं हुई। ये एक इंतहाई एक नया क्वेश्चन पैदा हो गया। वो क्वेश्चन ये है कि जो पीपल्स पार्टी ने तकरीबन 5 दफ़ा पाकिस्तान पे हुकूमत की है, एज ए पार्टी मैं बात कर रहा हूँ फेडरल हुकूमत में, सिंध में भी कोई तकरीबन 5-6 दफ़ा उनकी हुकूमत बनी है। इसी तरह अगर शहबाज शरीफ इस वक्त पाकिस्तान का वज़ीर आज़म है, तो उनकी फोर्थ टेन्योर है ये, मतलब फेडरल हुकूमत का। तो 4 अगर आप ये गिने और अगर 5 उनके गिने, तो 9 दफ़ा पाकिस्तान के जो हुकूमत करने वाले हैं, मेरा हाल है उन्होंने अभी तक ये एक चीज़ साबित हो गई है, जिसको कहते हैं ना कि हिस्ट्री एक चीज़ बताती है, कि हिस्ट्री यही बताती है कि हिस्ट्री से आपने कुछ नहीं सीखा। तो ये फिर एक चीज़ पाकिस्तान में यही बहस पोलिटिकली शुरू हो गई है कि इन जमातों ने जो पाकिस्तान की अपने आप को की जमात, बड़ी जमात, अहम जमात कहती हैं, उन्होंने क्या सीखा? उन्होंने ये अभी तक ये नहीं सीखा कि इमरान खान की शिकस्त का जो एक फार्मूला है, जो पक्का तरीका है, वो सिर्फ वोट है। आप उसको वोट आउट कर सकते हैं, आप उसको पॉलिटिकली शिकस्त देते हैं। कमाल है, इतनी पार्टियां 9-9 दफ़ा, 5-5 दफ़ा आपने हुकूमत की और आप डर रहे हैं, आप कोई उससे मुकाबले की बात ही नहीं करता। कभी कभार बिलावल से एक आवाज़ आ जाती है कि इमरान को हम शिकस्त देंगे, इलेक्शन करा लो, ये करा लो। मुस्लिम लीग नून तो एक इंतहाई खामोश जमात बन गई, उसका जिक्र ही कोई नहीं, वो पॉलिटिकल बात ही नहीं करती। यानी कि इमरान को इस तरह अगर आप ख़त्म करेंगे कि आप केसेस करते जाएं, पार्टी के हर बंदे को पकड़ते जाएं, उसकी ज़मानत हो, वो बाहर है, आप समझें कि आप ताकत दिखा रहे हैं। अगर तो आप ताकत दिखा के समझते कि लोग पाकिस्तान वाले आपसे कन्विंस हो जाएंगे और पोलिटिकली आपके साथ हो जाएंगे, तो फिर आप गलत हैं। अगर आपने 5 दफ़ा शीरी मज़ारी की ज़मानत हुई, उसने एफर्ट की, फिर कैंसिल, फिर बाहर आई, फिर आपने पकड़ लिया, फिर नई ज़मानत, फिर आपने पकड़ लिया, फिर नई ज़मानत। इसी तरह अगर वो चीमा के सुबह बयान आ गया कि नाम जमशेद चीमा और मुसद्दल चीमा का, जी हम पार्टी छोड़ देंगे, वकील ने कहा कि हम पार्टी छोड़ देंगे, इसका मतलब एक नई आपने सियासत शुरू कर दी। अगर आप पार्टी छोड़ेंगे तो आप जेल से बाहर ही, आपका जुर्म है ही कोई नहीं। इसका मतलब आपका जुर्म सिर्फ ये क्या है कि एक पार्टी के साथ है। अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी के आप साथ हैं, तो लोगों को इतना आप सादा ना समझें। इसीलिए पता नहीं, मेरी ये तो चीमा ही बता सकता है, मगर जो मुझे लग रहा है कि शायद जमशेद चीमा या मुसद्दल चीमा इस ऐलान के बाद जब बाहर निकले हैं, जेल से आए, तो उनको शायद लगा कि ये घाटे का सौदा है, हमने सज़ा भी काट ली, 10-12 दिन जेल भी काट ली, 30-25-20 साल का एक पॉलिटिकल एसेट है, आपको इतना एक नाम भी आपका बना, और आप कहें जी मुझे बस छोड़ दो, मैं पार्टी छोड़ रहा हूँ। मेरे पास तो ये 3-4 बयान है कि एक इमरान खान एक गलत लीडर है, मैं पार्टी छोड़ रहा हूँ, ये पार्टी पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह है और मेरे साथ बड़ी ज़्यादती हुई है, तो इससे तो हम क्या करेंगे, हम तो पॉलिटिकली कहते हैं फारिग हो जाएंगे। तो यही एक चीज़ जो साबित हो रही है कि वो वही साबित हो रही है कि हमने कुछ नहीं सीखा। हमारी पॉलिटिकल लीड्स ने, हमारी हुकूमतों ने, हमारे ताकतवरों ने, हमारे हुक्मरानों ने एक चीज़ सीख ली है कि हमने कुछ नहीं सीखना, हम अभी तक उसी चले हैं। बल्कि कुछ लोगों का कहना है कि इसका बज़ाहिर तो लग रहा है कि इमरान को बहुत नुकसान हुआ है, वो डीमोरलाइज हुआ है, डिप्रेस हुआ है, मगर मैं समझता वोटर भी डिप्रेस हुआ है। जो इमरान का को वोट डालने वाला है वो भी डिप्रेस हुआ है, और उसका डिप्रेशन नहीं इस तरह नहीं निकलना, उसका डिप्रेशन अल्टीमेटली फिर जाके वोट से निकलना। ये वो एक कमेंट है, ये वो एक थिंकिंग है जो आपको समझने की ज़रूरत है। अगर आप अभी अभी देख लें, अगर अगर इतना ही ज़्यादा ये आपका फार्मूला ठीक है कि आपने इमरान के दाएं बाएं सारे उसके सिपाहियों को गिरा दिया है, आप वो अकेला किंग रह रहे, तो फिर करें अनाउंस कर दें अब इलेक्शन, आपको पता लग जाएगा कि आपकी जनाब की पंजाबी च कहते हैं किस भावी करिए, आप कल इलेक्शन करा लें, हफ्ते में करा लें, महीने में करा लें, 2 महीने में करा लें। क्यों नहीं आप करा लें? क्यों आप उसका नाम नहीं लेते? क्योंकि आपको डीप डाउन पता है कि ये नॉन पॉलिटिकल तरीके हैं। सियासत को सियासत से ही आप जीत सकते हैं। आप जमहूरियत के नाम पे अगर हुकूमत कर रहे हैं, तो आप जमहूरियत के नाम से वोट से ही दूसरे को अपने अपने अपोनेंट को शिकस्त दे सकते हैं। आप बातों से, टीवी कंट्रोल से, टॉक शो कंट्रोल से, या आप बाकी जो फार्मूले आप लगा के जिस तरह के आप हो रहे हैं
کہ اپنا آپ جو بھی آپ کا رکن ہے، جو آپ کا پارٹی کی سیکنڈ لیڈرشپ ہے، فرسٹ لیڈرشپ ہے، سب کو پکڑ لو اور آپ پہ کیس دکھاتے جاؤ، اور جو معافی مانگتا جا رہا ہے اس کو نکالتے جاؤ۔ میرا حال ہے ایک امیجیٹلی یہ بھی ابھی ایک وقت آئے گا، یہ بھی سمجھنے والی بات ہے کہ جو ہمارا پولیٹیکل کلچر ہے کہ جس طرح یہ ویو بدلتی ہے، ایک دم پریشر آتا ہے کہ سارے لوگ بھاگ گئے ہیں، تو یہ اگر کل کو ان کو تھوڑا سا ہنی مون لگا، تھوڑا سا ہنی لگ گیا کہ جناب وہاں عیاشی ہو گئی، عمران پہ کسی کا ہاتھ آ گیا، عمران آنے لگا، تو یہ اس سے زیادہ ڈبل لوگ ایک ہی دن میں واپس بھی آ سکتے ہیں۔ تو یہ پاکستان میں یہ اس چیز کا کوئی اعتبار نہیں ہے کہ آپ اس طرح پارٹی ٹوٹ گئی جی سارے چلے گئے تو چلے گئے۔ میرا حال ہے پارٹی از ناٹ اوور یٹ، کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، عمران کی کہانی ابھی زندہ ہے، عمران کی پارٹی بھی ابھی زندہ ہے۔ اب یہ لگتا ہے جو اگلا جو فیز نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اب آپ آہستہ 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 عمران پہ اٹیک ہوگا، اس پہ مقدمات میں سختی ہونا شروع ہو جائے گی، اور اس سختی کے لیے آپ کو عدالتوں سے اس کا رسپانس ڈفرینٹ نظر آئے گا، کیونکہ ابھی تک جو عام زبان میں کہتے ہیں پنجابی جو کہتے ہیں کچی اپنا ضمانت، جس کو یہ حفاظی ضمانت آپ بول دیں، وہ ایکسپرٹ کہتے ہیں کہ یہ ضمانت کوئی ایشو نہیں ہے۔ کوئی بھی پاکستان کا سٹیزن جس پہ کیس ہو، وہ اگر عدالت کو جا کے کہتا ہے کہ میری آپ اپنا یہ حفاظتی ضمانت مجھے دے دیں، 1 دن 2 دن 10 دن 5 دن، تو وہ سب کو مل جاتی ہے۔ تو اٹ ڈز ناٹ مین اینی تھنگ۔ جو چیز مجھے لگتا ہے جو عمران کو زیادہ ڈیمیج کرے گی، جب یہ سیریز آف مقدمات شروع ہو جائیں گے تو خان کو سائیکلوجیکلی بھی ویک کیا جا سکتا ہے، روز کیسز ہوں گے، عدالت میں چلا جائے، اور خاص طور پہ وہ جتنا سینسٹیوٹی ہے اس میں اپنی مسز کے لیے، اپنی بیگم کے لیے، اور جو ایک تصور ہے پردے کا، ایک چادر 4 دیواری کا، اگر وہ ہیومیلیٹ ہوا تو میرا لیے اس سے خاص ظاہری طور پہ، ذہنی طور پہ، مینٹلی طور پہ خاصا پریشان ہو سکتا ہے، اس پہ دباؤ آ سکتا ہے۔ اور ایک اور بھی کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ جو مسلم لیگ نون کے اندر کے سرکل کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہاں صاحب یہ جو بنے ہیں نا مسٹر ہینڈسم کے بڑے سونے ہیں، ہاں صاحب یہ بھی راز ختم ہو جائے گا، ابھی آپ کو یہ بھی پتہ لگ جائے گا، وہ بڑے ٹیکے شیکے لگواتے ہیں، بوٹکس وغیرہ، جو آپ کی جو جرلی ہیں جو ایج کے ساتھ ہیں وہ آپ کی ختم ہو جاتی ہیں، پھر ان کے بالوں کا بھی ایک ٹریٹمنٹ ہوتا ہے۔ یہ کچھ کئیوں کا کہنا ہے، میں آپ کو بڑی ریلائبل خبر دے رہا ہوں کہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایک ان کو یہ بھی خیال ہے کہ جو ہی ان کو کوئی قید ہوئی، جیل ہوئی، ان کو ضمانت گئی، تو یہ مہینہ جب جیل میں رہے تو وہ شکل ایک نئی شکل آئے گی، وہ ڈفرینٹ عمران ہوگا، تو وہ جو تصور ہے نا کہ ہاں صاحب وہ ہے تو بڑا ہینڈسم، وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ بھی ختم ہو جائے۔ تو یہ ایک چیزیں ہیں کہ بظاہر جو لگ رہا ہے وہ یہ لگ رہا ہے کہ اگر جس طرح لگ رہا ہے کہ جی وہ شطرنج جیت گئے ہیں، وہ عمران کو بہت خوفناک کہتے ہیں نا چیک میٹ ہو گئی ہے، وہ مات ہو گئی ہے، میرے حال مات موت نہیں ہوئی، ڈیفینیٹلی ڈپریشن ہے، پارٹی ٹوٹ رہی ہے، جو ووٹر ہے وہ ڈپریس ہے، وہ ویک ہے، مگر یہ پارٹی ابھی اوور نہیں ہوئی۔ پاکستان ہے، اس میں ابھی کوئی بھی کسی طرف سے کوئی بھی اگر ویو آ گئی، کوئی چکر آ گیا تو یہ سارا کچھ واپس بھی آ سکتا ہے، یہ سارے جو پردے گئے ہیں یہ اسی سپیڈ سے واپس بھی آ سکتے ہیں۔ یہاں تو آپ کو پتہ ہے ہمیشہ الیکٹیبلس رہے ہیں، اور الیکٹیبلس کی ایک ہی انٹیلیجنس ہوتی ہے، وہ غور کرتے رہتے ہیں کہ کہانی کدھر جا رہی ہے، اگر ان کو نظر آئے کہ کہانی ہماری طرف آ رہی ہے تو سب اچھا ہے، تو جس سپیڈ سے یہ گئے ہیں اس سے ڈبل سپیڈ سے یہ واپس بھی آ سکتے ہیں۔ یہ میری رائے ہے، اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی طاہر ملک کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔